बिल्कुल इस तरह के काम करने में उनको तो आसानी हो जाएगी। मददगार जब अंदर से मिल जाए ना तो काम आसान हो जाता है। ये तो हमेशा से ही एक असूल रहा है कि बर्बाद करने के लिए अंदर के लोगों को ही शामिल किया जाता है, तो फिर ज्यादा आसानी के साथ जो है और राज मिल जाते हैं। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 120 को देखते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन अगर तम सस्कुम पहुंचे तुम्हें हसनतन कोई भलाई, तसुहुम बुरी लगती है उनको। अगर तुम्हें कोई भलाई पहुंचे तो उन्हें बुरी लगती है। व इन और अगर तुसिबकुम पहुंचे तुम्हें सय्यिअतुन कोई तकलीफ, यफराहू वो खुश होते हैं बिहा उसके ऊपर। अगर तुम्हें कोई भलाई पहुंचे तो उन्हें बुरी लगती है, और अगर तुम्हें कोई मुसीबत पहुंचे तो वो उस पर खुश होते हैं। व इन और अगर तस्बीरु तुम सबर करो, व तत्तकू और तुम डरो, ला यदुर्रुकुम नहीं नुकसान देगी तुम्हें, कई दुहुम तदबीर उनकी, शयअन कुछ भी। इस चीज की कमी है हमारे यहाँ। अगर तुम सबर करो और अल्लाह ताला से डरो तो उनकी खुफिया तदबीर तुम्हें कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। इन्ना यकीनन बेशक अल्लाह अल्लाह ताला बिमा साथ उसके जो या मलूना अमल करते हैं, मुहीतुन उनका अहाता करने वाला है। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके ऊपर गिरफ्त करने वाला है, पकड़ने वाला है उनको उन अमाल की वजह से जो कुछ वो कर रहे हैं। इन हरफे शर्त आ रहा है यहाँ पे दोबारा। ठीक है, इन हरफे शर्त से जुमला शुरू हो रहा है। तमसस्कुम फेले मुजारे मजजूम। तमसस हम देख रहे हैं ना, तमसस फेले मुजारे है, मजजूम होकर आ रहा है, और ये वाहिद मुन्नस गायब का सीगा है। इसका फाइल हसनातुन कोई भुलाई, आगे मरफू इसम इसका फाइल बनकर आ रहा है। आंसर लिख कर गई है। अगर तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचे, तसुहुम बुरी लगती है उन्हें। यहाँ पे जवाबे शर्त या जजा। अगर तुम्हें कोई तकलीफ पहुंची, जुमला शर्तिया, जवाबे शर्त क्या है, तो वो उनको बुरी लगती है। तो यहाँ पे तसु भी मजजूम है, फेले मुजारे। यहाँ पर भी मजजूम आपको नजर आ रहा है। फेल मुजारा है, और बुरी लगती है उन्हें, सेम वही सीगा है। वाहिद तसु जमा मुजक्कर हाजिर। तसु हम बुरी लगती है फिर उन्हें। मुअन्नस हो जाएगा, मुअन्नस। वाहिद मोन्नस गायब, हम उनको बुरी लगती है उनको। फेल बफाइल और मफऊल, जुमला फेलिया मुकम्मल हो गया और जवाबे शर्त या जजाया जुमला बन गया। व इन और अगर वाव हरफे अतफ, इन हरफे शर्त, तुसिबकुम ये भी फेल मुजारा मजजूम, वाहिद मुन्नस गायब का सीगा, कुम इसके साथ मफूल की जमीर। और अगर पहुंचती है तुम्हें सय्यिअतुन कोई मुसीबत कोई तकलीफ, सय्यिअतुन जो है ये भी फेल, ये भी इसम है, मरफू होकर आया है, तो सिब फेल का फाइल बनेगा। ठीक है। और यफराहू यहाँ से जवाब शर्त जुमला होगा या जजाया जुमला शुरू होगा। यफराहू असल में क्या था, यफराहूना, नूने राबी ड्रॉप हो गया मजजूम होने की वजह से। यफराहू फेल मुजारा जमा मुजक्कर गायब, फाराहा इसका रूट वर्ड है। इससे पहले तुसिब का रूट वर्ड स्वाद वाव बा है, और सय्यिअतुन का रूट वर्ड है। ये सय्यिअतुन का भी यही रूट वर्ड है, और तसुहुम इसका भी यही रूट वर्ड है। सीन वाव हमजा इसका रूट वर्ड है। यफराहू फाराहा रूट वर्ड, बिहा मुतालिक हो जाएगा मुरक्कब जारी की वजह से, फेल के, यफराहू फेल के। ये भी जवाबी शर्त या जुमला की जजा बन गई। तो ये भी मुकम्मल जुमला हो गया शर्त और जवाबे शर्त के साथ मिलके। आगे फिर एक जुमला वाव आतफ के जरिए शुरू हो रहा है। वाव हरफ आतफ इन शर्तिया तस्बीरू फेल मुजारा मजजूम जमा मुजक्कर हाजिर, और स्वाद बारा इसका रूट वर्ड, और अगर तुम सबर करो, व तत्ताकू वाव अतफ के जरिए जुड़ गया, तत्ताकू फेल मुजारा जमा मुजक्कर हाजिर मजजूम, वाव काफ या इसका रूट वर्ड। तो यहां से फिर जो होगा ना जजाया जुमला शुरू होगा।
یہ آ گیا شرطیہ جملہ فعل با فاعل ہو کے تصبروا و تتقوا واو اور تف کے ذریعے دونوں مل گئے جملہ شرطیہ. یہاں سے جزائیہ جملہ شروع ہوگا لا لائے نافیہ یضرکم فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ دعاد را را اس کا روٹ ورڈ کم اس کے ساتھ مفعول کی ضمیر نہیں نقصان دے گی تمہیں قیدہم قیدہم مرکب اضافی ہو گیا یقدرو فعل کا فاعل ہو گیا ان کی خفیہ تدبیر شیئن کچھ بھی شیئن منصوب اسم اس کا مفعول ہو گیا فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ مکمل ہو گیا اور یہ جزا بن گئی پیچھے جملہ شرط کی. ٹھیک ہے تو شرط اور جواب شرط جملہ بن گیا پورا. انا حرف ناصبہ مشبہ بالفعل اللہ اسم انا بیما بھی حرف جار ہے ما موصول کا پہلے صلہ بنائیں گے یعملون فعل اس کا صلہ بن گیا یہ ما موصول اپنے صلے کے ساتھ مل کے بھی حرف جار کے لیے مجرور ہو گیا متعلق ہو گیا اسم انا کے اور محیط مرفوع اسم ہو کے اس کی خبر ہو گئی. تو انا اپنے اسم اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا. ٹھیک ہے یہ ہو گیا رکوع بھی یہاں کمپلیٹ ہو گیا اور آج لیسن بھی ہمارا یہیں تک ہوگا تاکہ آسانی کے ساتھ ہم یاد بھی کر سکیں. یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہمیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے ہمیں سے مراد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا گیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کو بھی بتایا گیا. اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے عارضی طور پہ کہیں شکست ہوتی ہے کسی غزوے میں جیسے غزوہ احد میں ہوئی تھی تو بڑے خوش ہوتے ہیں شادیانے بجاتے ہیں ایک دوسرے کو مبارکبادیں پیش کرتے ہیں محفلیں جماتے ہیں. سورہ البقرہ میں بھی صبر اور صلات کے ساتھ مدد کی تلقین کی گئی تھی یعنی اللہ رب العزت کے سے مدد مانگنے کا جو طریقہ بتایا گیا تھا وہ صبر اور صلات کے ساتھ تھا. یہاں پہ بھی صبر کے ساتھ اور اللہ کے خوف کے ساتھ اللہ کے ڈر کے ساتھ اللہ سے مدد لینے کی تلقین کی گئی ہے. یہاں صلات کی جگہ لفظ تقوی آ گیا ہے کہ اگر تم یہ کرتے رہو گے یعنی تقوی اختیار کرتے رہو گے اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو گے بچے رہو گے تو پھر بالآخر ان کی ساری سازشیں ناکام ہو جائیں گی. تقوی کیا ہے؟ اللہ کے خوف سے ڈرنا امر بالمعروف نہیں عن المنکر یہ ہے تقوی سارا. تو اگر تم تقوی اختیار کر لو گے اور وقتی طور پہ صبر کا دامن پکڑ لو گے جیسے غزوات وغیرہ میں یا کہیں پر شکست ہو جائے تو کیا ہوگا پھر ان کی ساری سازشیں ناکام ہو جائیں گی. اللہ رب العزت ان کی کوئی بھی چال ان کی کوئی بھی مکاری کامیاب نہیں ہونے دیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کے دائرے سے اور اس کی کھینچی ہوئی حد سے آگے نہیں نکل سکتے یہ اس کے اندر اندر ہی اچھل کود کرتے رہیں گے یعنی جتنی بھی سازشیں کریں گے نا پھر یہ ایک دائرے کے اندر محیط ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو یہ ضمانت دے رہے ہیں کہ اللہ کے دین کی رسی کو پکڑ لو صبر اور تقوی کا دامن تھام لو تو پھر تمہیں کتنی ہی بڑی کوئی طاقت کیوں نہ ہو تمہیں کوئی مستقل نقصان نہیں پہنچا سکتی. وقتی طور پہ تھوڑا بہت اگر کوئی چیز تکلیف پہنچا دیتی ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوگی. اللہ رب العزت کا ساتھ ہوگا نا تو وہ وقتی طور پہ نقصان اگر دے بھی دے گی تو ہمیشہ کے لیے وہ چیز آپ کو نقصان نہیں دے گی. اللہ رب العزت آپ کو غالب کرے گا کس صفت کی بنا پر اگر آپ صبر کریں گے اگر آپ